बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, अफ़गानिस्तान की सूरत हाल जो है वो दिन ब दिन ख़राब होती जा रही है। आज जो खबर आई है उसके मुताबिक जो है तकरीबन 143 143 जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं वो तालिबान ने कब्ज़ा किए हैं। ज़्यादातर उसमें नॉर्थ यानी कंदूज, तहार और बदख्शां और साथ ही साउथ में भी कुछ डिस्ट्रिक्ट्स लिए हैं। आज की वीडियो में मैं जिस इशू की तरफ इशारा करना चाह रहा हूँ वो अमेरिका का बागराम से निकलना था। बागराम एयरफील्ड जो है ये एक सिंबल समझा जाता था स्टेबिलिटी का, इंटरनेशनल फोर्सेस के इंटरेस्ट का और अफगान हुकूमत की जो है रेट का, कि ये एक बहुत बड़ी एयरफील्ड है। 1950 में रूसियों ने बनाया था अफगानिस्तान के लिए और इसमें हज़ारों की तादाद में जो है मतलब है कि यहाँ पे एक वक्त था कि इंटरनेशनल फोर्सेस के 1 लाख ट्रूप्स जो थे वो बागराम में वो स्टेशन थे। अभी अमरीकियों ने, मुझे ये समझ नहीं आ रही है कि रात की तारीकी में अमरीकियों ने बागराम क्यों छोड़ा, अफगान हुकूमत को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया, अफगान फोर्सेस को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया। ये चंद सवाल थे। रात की तारीकी में ऐसे छोड़ा उसको कि किसी को बताया भी नहीं, वो निकल गए थे। 2 घंटे बाद अफगान फोर्सेस को वहाँ पे जो एक्टिविटी होती है कि उनके लाइट सारे ऑफ कर दिए, बिजली ऑफ कर दी और नज़दीक जो इलाके हैं वहाँ से जो डाकू या लूटर्स थे लोग आ गए और वहाँ पे हर एक चीज़ जो भी उनके हाथ लगा वो लेके जा रहे थे। लेकिन ये बहुत बड़ी जगह है, 2 एयरफील्ड है, यहाँ पे एक जेल भी है जिसमें तकरीबन 5000 कैदी, ज़्यादातर तालिबान कैदी है। यहाँ पे काफ़ी सामान छोड़ा है लेकिन ऐसी हालत में छोड़ा है कि वो काबिल इस्तेमाल नहीं। गाड़ियाँ चोरी है लेकिन चाबियाँ लेके गए हैं और वेपन्स छोड़े हैं लेकिन एमिनेशन को आग लगाया गया है। मतलब है कि हर एक चीज़ को जो है वो ख़राब करके ताकि वो अफगान फोर्सेस इस्तेमाल ना करे। क्यों, ये एक सवाल है। फिर यह है कि अफगान फोर्सेस या अफगान हुकूमत को इन्फॉर्म क्यों नहीं किया, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और मेरे ख्याल में अफगान जो अवाम है या उनकी जो लीडरशिप है उनको इस सवाल का जवाब खुद ढूंढना पड़ेगा। इससे पता चल जाएगा कि ये 20 साल अमेरिका जो अफगानिस्तान में था, क्या उनका इरादा था अफगानिस्तान को स्टेबलाइज करने का, क्या उनका इरादा था अफगानिस्तान को एक मुनज़्ज़म और उसको जो है तालिबान को शिकस्त दे के रूल ऑफ लॉ कायम करना था। क्यों, अगर ये था तो ये अफगान फोर्सेस ये तो सारे अमेरिका के ट्रेन किए हुए हैं, उनके अपने बंदे हो सकते हैं, तो उन पे क्या उनको ट्रस्ट नहीं था कि ये बेस जो है हम उनको छोड़ो, थोड़ा बहुत उनके काम आ जाएगा। कुछ चीज़ें तो ऐसी होंगी, इस तरह पानी की बॉटल्स थे, एनर्जी ड्रिंक्स थे, रेडीमेड जो फूड वगैरह थे, कम से कम ये तो काम आ जाते। गाड़ियाँ तो कम से कम उनकी चाबियाँ छोड़ के वो तो काम आ सकते थे। इसी तरह कुछ चीज़ों को जो है आग लगा दी गई थी, कुछ चीज़ों को डिसमेंटल किया गया था। इससे अंदाज़ा होता है कि अमेरिका क्यों रात की तारीकी में भागना चाह रहा था। मेरे ख्याल में वो कुछ ऐसी चीज़ें नहीं छोड़ना चाह रहे थे कि अफगान फोर्सेस के फ़ायदे में हो। उसने पूरा जो है 2 घंटे वहाँ पे मुकामी लूटर्स ने वहाँ पे जो अमल किया, जब अफगान फोर्सेस वहाँ पे गए तो उनको पता चला कि बहुत सा इलाका जो है वो बहुत सा सामान जो था वो फर्दर ख़राब किया गया था। इवन वहाँ पे हॉस्पिटल से मशीनें भी, वो जो वीडियो वगैरह आई है। अभी तालिबान के लिए, और मैं समझता हूँ कि अफगान गवर्नमेंट, अफगान अवाम के लिए, लीडरशिप के लिए, खा वो तालिबान है खा वो दूसरे, उनके लिए भी इसमें एक मैसेज है कि देखिए अमेरिका, उन लोगों की ज़्यादातर प्रेशर तो डेफिनेटली पाकिस्तान की तरफ होता है। तो मैं समझता हूँ कि ये काम पाकिस्तान ने नहीं किया है। पाकिस्तान ने अमरीकियों को ये नहीं कहा है कि वो रात की तारीकी में चले जाए। आज भी हमदुल्ला मोहब साहब वगैरह लगे हुए थे, पाकिस्तान कंट्रोल कर रहा है, ये कर रहे। कम से कम इतना तो कहना चाहिए था कि अमरीकियों ने अफगान फौज के साथ या अफगानों के साथ दगाबाजी की, इतना तो हक बनता है। लेकिन वो कहते हैं ना कि जो ताकतवर होता है उसके बारे में कौन यही बातें कर सकता है। अभी तक अफगान हुकूमत की तरफ से या वो जो बड़े बोलने वाले हैं एंटी तालिबान, उनकी तरफ से कोई बयान नहीं आया है कि अमेरिका ने ये हरकत क्यों की, अमेरिका ने क्यों अफगान कौम को, अफगान फौज को, अफगान हुकूमत को कमज़ोर क्यों करके वो चले गए। इसमें तालिबान के लिए भी एक मैसेज है कि तालिबान को भी ये देखना है कि वाकई
امریکہ کو اس نے شکست دی یا امریکہ نے ماحول بنایا اور ان کو یہ امپریشن دیا کہ یو آر بگ پیپل، آپ تو بہت بڑے ہیں، بہت مہان ہے اور آپ کے ساتھ کوئی نہیں لڑ سکتا ہے، دیکھیں ہمیں بھی آپ لوگوں نے شکست دی، یہ تاثر وہ کیوں چھوڑ کے جا رہے ہیں؟ اس لیے کہ آپ مزید لڑتے رہیں۔ افغان حکومت کو بھی اس طرح بیار و مددگار چھوڑا تاکہ وہ بھی آپ کے ساتھ لڑتے رہے، اور ایک افغان ایگو تو ہے اس کے بنا پہ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان کے لیے بھی اس میں یہ میسج ہے کہ وہ ان کے لیے بہتر ہوگا کہ وہ آئے اور بات چیت سے افغان حکومت کے ساتھ یا افغانوں کے ساتھ مل بیٹھ کے مسئلے کا حل نکالے، ورنہ یہ لڑائی جو ہے یہی لوگ اس کو جاری رکھیں گے۔ افغانستان میں انٹرنیشنل جو پاورز ہیں، جو طاقتیں ہیں، ان کی انٹرسٹ ابھی بھی ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پہلے سوویت یونین کے خلاف امریکہ ادھر آیا، امریکہ نے افغانستان کو تحت راج کیا، امریکہ نے پاکستان کا بھی استعمال کیا، اس کے بعد بھی یہ 20 سال اگر امریکہ چاہتا تو یہ طالبان 2003-04 تک تو یہ بالکل نہیں تھے۔ پھر جب امریکہ عراق چلا گیا تو طالبان کو کس نے موقع دیا کہ وہ آئے؟ پھر طالبان کو جو مائک ملن کی بات انہوں نے ٹیسٹیفائی کیا تھا کہ رسد کے لیے، سپلائی کے لیے امریکی افواج جو ہے وہ افغان طالبان کو $1 بلین جو ہے رشوت میں دے چکے ہیں۔ اسی طرح ابھی یورپین یونین وہ جو آڈٹ کر رہے ہیں کہ ہیلمند میں کیسے برطانوی فوج جو ہے طالبان کو پیسے دیتے تھے، یا جگہ جگہ پہ فرینچ فورسز ہوتے ہیں وہ پیسے دیتے تھے کہ طالبان ان پہ حملے نہ کرے، ساتھ اسلحہ بھی دیتے تھے۔ تو ان ساری چیزوں کو سامنے رکھ کے ابھی یہ فیصلہ افغانوں نے کرنا ہے، افغانوں کی قیادت نے کرنا ہے کہ امریکہ چاہ رہا ہے کہ افغانستان ایک بار پھر وہ جنگ کی لپیٹ میں جائے، اور ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ اور جو کچھ لوگ ایسے ہیں جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ابھی بھی امریکہ کی بول رہے ہیں، وہ ابھی بھی یہی سمجھتے ہیں کہ امریکہ جو ہے ان کے لیے افغانستان سے کرتی ہے، کیونکہ ان کی فیملی زیادہ تر امریکہ میں ہیں، ان کی زیادہ تر جو بزنسز ہیں وہ امریکہ میں ہیں، تو کوئی بھی امریکہ کو وہ نہیں کر سکتا ہے، ناراض نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن ابھی یہ افغان عوام کو اور خطے کے باقی ملکوں کو بھی یہ دیکھنا ہوگا کہ امریکہ نے کیوں یہ حرکت کی۔ 20 سال جو محنت کر کے جو امیج بنایا تھا، ایک رات میں وہ کیوں اس طرح خراب کر دے؟ یہ انٹینشنز کیا تھے؟ کابل ایئرپورٹ پہ جا کے وہاں سے 2 گھنٹے بعد فون کرتے کہ ہم چلے گئے ہیں، وہاں پہ لائٹس آف کر دیے گئے، ہاسپٹلس کو خراب کیا گیا، جیل وغیرہ، بیرکس وغیرہ، ایمونیشن وغیرہ، گاڑیوں وغیرہ۔ مطلب دیکھیے یہ حرکت کے پیچھے ابھی سوچنے والوں کے لیے بہت سی چیزیں ہیں اگر وہ اس پہ غور کرے۔ تو آج میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، دوسروں پہ الزام لگانے سے پہلے افغان عوام کو اور افغان لیڈرشپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ان کا اپنا کون ہے، ان کا پرایا کون ہے۔ افغان سرزمین کون کس کے خلاف استعمال کر رہا ہے گزشتہ 40 سال سے، اور آئندہ کے لیے افغان سرزمین اور افغان عوام جس میں طالبان بھی شامل ہے کون کس کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ سوالات ہیں جسے ہم نے بھی سوچنا ہوگا، اور اسپیشلی افغان قیادت انکلوڈنگ طالبان نے بھی سوچنا ہوگا۔